बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज़ गिलगित बल्तिस्तान के साथ मैं हूं शब्बीर मीर। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, K2 वाहिद चैनल है जिसने पहले दिन की नशरियात से ही गिलगित बल्तिस्तान का वाहिद चैनल होने का किरदार अदा किया। हम जहां नुमाइंदगी की बात करते हैं, वहां सिर्फ मसाइल की निशानदेही ही नहीं बल्कि खित्ते के मुस्बत पहलुओं को भी उजागर करते रहते हैं। हम बात करते हैं ज़बान व अदब की, हम बात करते हैं यहाँ की मोतबर रवायात की, हम बात करते हैं मौसीकी की। इन तमाम पहलुओं को K2 ने भरपूर उजागर किया है और करता रहेगा। K2 हमेशा से पाकिस्तान और पाकिस्तानियत के खूबसूरत रंगों को सजाने का नाम है और ये K2 ही है जिसने गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान के माथे का झूमर का टाइटल का नाम दिया और इसी टाइटल से ही मॉर्निंग शो ज्यूल ऑफ पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान प्रोग्राम का आगाज़ किया और फिर प्रोग्राम सोच फैक्ट्री नौजवानों की सोच के हवाले से रहा। नुमाइंदगी का ये सफ़र गिलगित बल्तिस्तान डायरी से लेकर तमाम शोबहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वालों को बाखबर रहने के लिए अखबार गिलगित के नाम से ख़बरनामा और अब आवाज़ गिलगित बल्तिस्तान, ये करंट अफेयर्स का प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान से हफ्ते में एक बार नशर होगा और ये आज पहला तारुफी प्रोग्राम है। नाज़रीन, मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि K2 TV पहला चैनल है जो बाकायदा गिलगित बल्तिस्तान में अपना ब्यूरो ऑफिस कायम कर रहा है। इस ऑफिस में रिकॉर्डिंग और दूसरी तमाम सहूलियात मौजूद होंगी। चलिए देखते हैं इस हवाले से गिलगित बल्तिस्तान के सियासी, समाजी और दीगर शोबाहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात का क्या कहना है। नाजरीन, इस वक्त हम गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के बाहर खड़े हैं। अब हम गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के डिप्टी स्पीकर जनाब जाफ़रुल्लाह से इस हवाले से बातचीत करेंगे। आइए चलते हैं। नाजरीन, इस वक्त हम डिप्टी स्पीकर गिलगित बल्तिस्तान असम्बली जाफ़रुल्लाह खान साहब के ऑफ़िस में मौजूद हैं। हम इनसे ये पूछेंगे कि K2 TV के हवाले से इनके क्या तासुरात हैं। K2 TV ने अभी तक जिस तरह मसाइल को कवर किया है, जिस तरह इश्यूज़ के ऊपर बात की है, इसके हवाले से इनका क्या कहना है और ये क्या हमें मशवरा देंगे कि हम मुस्तकबिल में किस तरह हम इन इश्यूज़ के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से अपने प्रोग्राम्स चलाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, उसके बाद K2 TV चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया। उसने गिलगित बल्तिस्तान को इंट्रोड्यूस कराने में PTV के बाद बहुत अहम रोल अदा किया है। मैं आपको, इसकी पूरी टीम को, इसकी मैनेजमेंट को, इसके मालिक को मुबारकबाद देता हूँ। मेरा सबसे पहला इंटरव्यू जो है K2 TV चैनल ने लिया था इस्लामाबाद में 1.5 साल पहले मॉर्निंग शो में। तो वहाँ भी मैंने अपने ख़यालात का इजहार करते हुए कुछ मैंने सजेशन दी थी जिस पे उन लोगों ने अमल दरामद किया। मुझे इस पे बहुत खुशी हुई। उसके अलावा K2 TV चैनल इस वक्त आप देख रहे हैं कि इलाकाई ज़बानों में यानी शिना ज़बान में, बल्ती ज़बान में ख़बरें भी नशर कर रहा है और हमारे लोगों में इसकी बहुत बड़ी पज़ीराई हुई है। तो इस दफ़ा भी असम्बली के अंदर हमने इस तरफ बहुत तवज्जो दी। K2 TV चैनल और दूसरे जो मीडिया चैनल्स हैं उनके हवाले से हमने कहा कि इनको किस तरह हम प्रमोट करें, इनकी हम किस तरह हेल्प करें, किस तरह इनकी मदद करें। तो इसके लिए एडवर्टीज़मेंट, दूसरे तीसरे चीज़ें जो है, देखो ना, कोई भी चैनल होता है तो उसको अपने पाँव पे खड़ा करने के लिए उनकी मदद की भी ज़रूरत होती है। इसी हवाले से हमने असम्बली में बात भी की और मुझे खुशी हुई कि असम्बली में मेंबरान ने भी इस चैनल को बहुत सराहा। इसकी जो काविशें हैं, कोशिशें हैं, उनको बहुत सराहा। और अभी हम ये चाह रहे हैं, जिस तरह इसने एक अच्छा काम किया है गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, वैसे भी K2 जो है हमारा इलाके का एक पहाड़ है, मशहूर है, लेकिन ये खैबर 2 चैनल है, फिर भी हम इसको K2 से ही मंसूब करते हैं। बहरहाल इसके जो कोशिशें हैं, बहुत अच्छा एक किरदार है। खुसूसन मैं अगर ज़िक्र ना करूं अली शेर की, जो एक हमारा अच्छा दोस्त भी है, साथी भी है, तो मैंने उसको मशवरा दिया था, मशी खान साहिबा को भी, कि गिलगित बल्तिस्तान आपको पता है कि एक खूबसूरत इलाका है, पहाड़ी इलाका है। दुनिया के सबसे बड़े अच्छे पहाड़ इधर हैं। दुनिया के 3 पहाड़ों का संगम इसको कहलाया जाता है और बाम दुनिया इसको कहते हैं। इसमें बड़े बड़े ग्लेशियर हैं, इसमें बड़े बड़े चोटियाँ हैं, दुनिया के 8 बड़े चोटियाँ इधर हैं। तो
پھر دیوسائی پلان ہے، پھر کھنجراب ہے، پھر ادھر ہمارا جو ہے شندور ہے، تو اس کے علاوہ بابو سر. تو ان کا میں نے کہا تھا کہ آپ ڈاکومنٹری بنائیں، ڈاکومنٹری بنا کے اس کو میڈیا میں آن ایئر کریں تاکہ دنیا سے ٹورسٹ اور ہمارے لوکل جو ٹورسٹ ہیں وہ اٹریکٹ ہو سکے. تو بہرحال ان لوگوں نے ایسا ہی کیا بغیر کسی گورنمنٹ کے ہیلپ کے. ادھر آ کے انہوں نے ڈاکومنٹری بنائی، پھر اپنے K2 ٹی وی چینل کے ذریعے سے نشر کرایا. اس کی وجہ سے آج دیکھیں یہاں گلگت بلتستان میں تقریباً پچھلے سال 10 لاکھ سے زیادہ ٹورسٹ آئے. اس سال ہمیں امید ہے کہ یہ تقریباً 15 لاکھ تک بڑھ جائیں گے. تو یہ دنیا بھی ایسا ہے کہ جناب میڈیا کے ذریعے سے، پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سے ہم دنیا کو اپنے حالات کے بارے میں آگاہی دلا سکتے ہیں. تو یہ واحد ٹی وی چینل ہے. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے اس کے آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کا مزہ آتا ہے کہ بغیر کسی لالچ کے، ریلی میں آپ کی تعریف نہیں کرتا ہوں لیکن بغیر کسی لالچ کے آپ لوگ گلگت بلتستان کی خدمت کرتے ہیں. جعفر اللہ صاحب، یہ بتائیے کہ گلگت بلتستان میں آپ دیکھیں تو پہلی دفعہ ہے کہ کوئی ٹی وی چینل یہاں سے باقاعدہ کرنٹ افیئرس کا شو کرنے جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پہلی دفعہ بیورو آفس یہاں پہ سیٹ اپ کر رہا ہے، اور جس میں ریکارڈنگ اور آن ایئر کرنے کی بہت ساری سہولیات ہوں گی. ڈی ایس این جی باقاعدہ یہاں پہ موجود ہوگی. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے کہ یہاں سے آپ بیٹھ کے ہفتے میں ایک بار کرنٹ افیئرس کا شو کریں گے اور آپ کی اس میں نمائندگی ہوگی اور آپ کی آواز پورے پاکستان تک، پوری دنیا تک پہنچ جائے گی؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ بالکل یہی تو میں نے آپ سے عرض کیا. ہر چیز جو ہے وہ کرنٹ افیئر ہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ گورنمنٹ کے جو کارکردگی ہے وہ کیا ہے اور عوامی مسائل کیا ہیں جو ہم تک عوام کے ذریعے سے پہنچ جاتے ہیں. یہی میڈیا ہے جس کے ذریعے سے عوام تک ہماری بات پہنچ جاتی ہے اور عوام کے مشکلات مسائل جو ہیں وہ ہم تک پہنچ جاتے ہیں. تو بہت اچھا ایک ایفرٹ ہے یہ K2 ٹی وی چینل کا کہ انہوں نے کرنٹ افیئر پہ ایک پروگرام بھی شروع کیا اور اپنا بیورو آفس بھی ادھر اسٹیبلش کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہماری زبانوں میں یعنی شناہ زبان میں اور بلتی زبانوں میں خبریں بھی نشر کر رہے ہیں. اس سے اس کا جو نام ہے اس میں اضافہ ہوا ہے، نیک نامی میں اضافہ ہوا ہے. ابھی جی بی کے لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ جیسا یہ ان کا اپنا ٹی وی چینل ہے. میرا پیغام تو یہ ہے کہ اللہ آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا کرے اور ترقی کے منازل آپ خوش اسلوبی سے طے کریں. اس کے لیے یہ ہے کہ یہ روایتی طریقوں سے، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سے عرض کیا کہ روایتی طریقوں سے نہیں، اس سے ہٹ کے دوسرے ٹی وی چینل جو ہے نا اس کے نقش قدم پہ چلیں کہ واقعی جو ہے K2 نے ایک نیا ٹرینڈ متعارف کروایا ہے میڈیا میں. تو اس کے لیے یہ ہے کہ یہاں جی بی کا جو ایک خوبصورتی ہے اس کو سامنے لائے، اور جو ہمارا ٹریڈیشن ہے، جو ہمارا کلچر ہے، جو ہمارا دوسرے جو ہمارے وہ ہے مشکلات ہیں گلگت بلتستان کے عوام کے، وہ آپ کو پتہ ہے کہ مشکلات ہمارے کیا ہیں. ایک تو ہمارے آئینی حقوق کا مسئلہ ہے جو اس وقت لوگوں کے درمیان زیر بحث بنا ہوا ہے. پھر اس کے علاوہ سی پیک کا یہ ایک ایشو ہے، یہ زیر بحث بنا ہوا ہے. اس کے علاوہ جو لوگوں کے مشکلات مسائل ہیں وہ سامنے آ جائے گورنمنٹ کے سامنے. پھر گورنمنٹ کے جو کام ہیں، مثال فیڈرل گورنمنٹ نے جو ہمارے ساتھ اس دفعہ بہت اچھا کام وہ کیا ہے، میاں صاحب جب سے برسر اقتدار آئے ہیں، اس کے علاوہ سی ایم حفیظ الرحمان صاحب جب سے برسر اقتدار آئے ہیں، سی ایم بنے ہیں، انہوں نے کون سے اچھے کام کیے ہیں گلگت بلتستان کے حوالے سے یہ لوگوں کو پتہ چلے. تو یہ اسی ٹی وی چینل کے ذریعے سے عوام کو سامنے لانا چاہیے گورنمنٹ کے اچھے سے اچھے کام کو. اگر ہم کوئی غلطی کرتے ہیں تو اس کا حق بنتا ہے کہ اس کی نشاندہی کرے کہ جناب فلاں جگہ میں ان کا یہ غلط ہے ہو رہا ہے، تو اس کو آپ لوگ ٹھیک کریں. انشاءاللہ ہم ٹھیک بھی کریں گے. تو ہمارے کلچر کو پروموٹ کرے گلگت بلتستان کے، پھر ٹورزم کو پروموٹ کرے گلگت بلتستان کے، پھر ہمارے ایشوز کو سامنے لائے، پھر گورنمنٹ کے جو کام ہیں ان کو سامنے لائے. تو یہ اس طرح کا ہونا چاہیے. پھر جناب یہ کرنٹ افیئر پہ جو کام کر رہے ہیں اس کو بہتر کریں. پھر جو ہمارے خبروں کا جو ڈیوریشن ہے میرے خیال میں کچھ کم ہے، اس کو آپ بڑھا سکتے ہیں. تو اس سے کیا ہوگا، یہاں لوگوں میں اس کی زیادہ سے زیادہ پذیرائی ہوگی. انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بجٹ میں کوئی خطیر رقم رکھیں اس کی پروموشن کے لیے ان ٹی وی چینلز کے. تو آپ کے ساتھ بھرپور ہم تعاون کریں گے تاکہ آپ کا یہ چینل جو ہے پھلے پھولے، دن دگنی رات چگنی ترقی کرے. یہ ہماری دعا ہے اور کوشش ہے آپ کے ساتھ.
बहुत शुक्रिया नाजरीन, आपने डिप्टी स्पीकर जाफरुल्लाह खान साहब की बातें सुनी, इनके मशवरे सुने। उन्होंने जो एक ख़ास बात हमें की वो ये है कि गैर रवायती तरीक़ों से, यानी रवायती तरीक़ों से हट के कोई ऐसी अप्रोच अडॉप्ट की जाए जिसके ज़रिए से जो आवाम के मसाइल हैं वो बेहतर अंदाज में इन तक पहुंच सके और ये इनके हल के लिए इकदाम कर सकें। नाजरीन, हमारी नेक्स्ट जो शख्सियत हैं जिनके पास हम आए हैं ये हैं डॉक्टर मोहम्मद इकबाल। ये हैं मिनिस्टर वर्क्स गिलगित बल्तिस्तान। डॉक्टर साहब से हम ये पूछेंगे कि K2 के हवाले से, जैसा कि हम एक सर्वे करते आए हैं, इनका क्या ख्याल है, इनका क्या कहना है, इनके क्या मशवरे हैं। आइए इनसे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। K2 के हवाले से मैं ये कह सकता हूँ कि K2 टेलीविज़न जो है ये गिलगित बल्तिस्तान का सबसे ज़्यादा पॉपुलर और देखा जाने वाला टेलीविज़न नेटवर्क है। उसकी वजह यह है कि अगर आप इसका देखें तो नाम ही K2 हमारे इलाके से इसकी कोई निस्बत बनती है और इस हवाले से भी बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि शायद इसका गिलगित बल्तिस्तान से कोई ताल्लुक़ है। और दूसरी बात यह है कि K2 अक्सर जो इनके प्रोग्राम्स होते हैं, जैसे मैंने खुद भी एक प्रोग्राम अटेंड किया था मॉर्निंग शो मिशी खान के साथ, और इस तरह से बहुत सारे प्रोग्राम जो गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से ये K2 टेलीविज़न कर रहा है। और मैं समझता हूँ K2 टेलीविज़न इस सिलसिले में पहला टेलीविज़न नेटवर्क है जो गिलगित बल्तिस्तान को पूरी कवरेज और हर तरह की कवरेज दे रहा है। और इस सिलसिले में मैं समझता हूँ कि K2 टेलीविज़न की बड़ी कंट्रीब्यूशन है इस इलाके के हवाले से, यहाँ के मसाइल को उजागर करने के हवाले से, और ख़ास तौर पर टूरिज़म के हवाले से, क्योंकि ये आपको मालूम है गिलगित बल्तिस्तान जो है ये टूरिज़म के हवाले से दुनिया का बेहतरीन स्पॉट है। लेकिन जो असल मसला है वो हमारी एडवर्टाइजमेंट की है। यहाँ की जो खूबसूरत वादियाँ हैं, जंगलात हैं, ग्लेशियर्स हैं, लेक्स हैं, इनकी एडवर्टाइज़ बहुत कम हुई है। वरना अगर इनके बारे में दुनिया को पता चले तो मैं समझता हूँ कि हमारे पास इतने टूरिस्ट यहाँ पर आ जाएंगे कि हम गिलगित बल्तिस्तान की इकॉनमी को तो इंशाल्लाह डेवलप करेंगे, पूरी पाकिस्तान की इकॉनमी को यहाँ से हम सपोर्ट कर सकते हैं। और इतने टूरिस्ट आ जाएंगे कि हम उनको संभाल नहीं सकेंगे यहाँ पर। तो इस सिलसिले में K2 टेलीविज़न जो प्रोग्राम्स गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से नशर कर रहा है और यहाँ के जो खूबसूरत कुदरती मनाजिर हैं उनको मुख्तलिफ़ अवकात में मुख्तलिफ़ अपने प्रोग्राम्स में दिखाता है, तो उसके लिए हम K2 टेलीविज़न के इंतज़ामिया के और इनके जो भी मालिकान हैं इनके शुक्रगुज़ार हैं कि इन्होंने बहुत ही अच्छी एफ़र्ट की है और यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान के जो मईशत है इसको डेवलप करने के लिए और लोगों के लिए जो कुछ कर रहे हैं, इसके लिए मैं समझता हूँ कि ये मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। डॉक्टर साहब, यकीनन आप देखें तो गिलगित बल्तिस्तान की तारीख़ में करंट अफेयर्स के प्रोग्राम कम से कम इस खित्ते से कभी नहीं हुए हैं। ये K2 पहला टीवी चैनल है जो बाकायदा ये प्रोग्राम करने जा रहा है। तो क्या आप समझते हैं कि इससे इस खित्ते को ज़्यादा प्रोजेक्शन मिलेगी, आप जैसी शख्सियात को ज़्यादा प्रोजेक्शन मिलेगी, इश्यूज़ को ज़्यादा प्रोजेक्शन मिलेगी? और अगर आप कोई इसमें कोई तजावीज़ भी देना चाहें तो। देखें, अगर ये प्रोग्राम करंट अफेयर के हवाले से अगर शुरू होता है तो ज़ाहिर है उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के जो इश्यूज़ हैं, पॉलिटिकल इश्यूज़ और फिर यहाँ की डेवलपमेंट के हवाले से मुख्तलिफ़ इश्यूज़, टूरिज़म के हवाले से इश्यूज़, ये सारे उसमें डिस्कस हो जाएंगे। और मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान जो है रेस्ट ऑफ द पाकिस्तान से बहुत दूर है और इसी हवाले से हमारी जो कवरेज है इवन द पॉलिटिकल इश्यूज़ के हवाले से बहुत ही कम कवरेज होती है।
شاید اکا دکا ہم اگر اسلام آباد میں موجود ہوں تو کسی ٹیلی ویژن چینل نے کسی ٹاک شو میں کسی کو بلایا، اس میں گئے، ورنہ ہم اکثر اپنے علاقے میں ہوتے ہیں. تو اب ہمارا علاقہ آپ کو معلوم ہے کہ اتنا ایزی ایکسیسیبل نہیں ہے، تو یہاں پہ وہ نیٹ ورک یہاں پہ آتے نہیں ہیں، ہم لوگ وہاں پہ جاتے نہیں ہیں. تو یہاں پہ اگر ٹیلی ویژن یا K2 ٹیلی ویژن اگر اس طرح کا پروگرام شروع کرتا ہے کرنٹ افیئر کے حوالے سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں پولیٹیشنز کو بھی پروجیکشن ملے گی، اور پھر ایشوز کے حوالے سے بھی جو ہے نا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں یہاں کے گلگت بلتستان کے اندر اتنا ہی ٹیلنٹ ہے جتنا پنجاب لاہور میں ہے، جتنا کراچی میں ہے، اور وہاں کے جو پولیٹیشنز ہے ان کے اندر جتنا ٹیلنٹ پایا جاتا ہے اتنا ہی یہاں پر بھی پولیٹیشنز کے اندر، کیونکہ یہاں ایجوکیشن کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کے بہت سارے علاقوں سے یہ علاقہ آگے ہے، اور اس لحاظ سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر سب کچھ ہے ہمارے پاس، لیکن جس چیز کی کمی ہے وہ ایکسپوجر ہے. تو اس لیے اگر یہ پروگرام یہاں پہ شروع ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے یہاں پہ بڑی اچھی اور خوشگوار قسم کی تبدیلی آ جائے گی، مثبت تبدیلی آ جائے گی. ناظرین، یہ تھے ڈاکٹر اقبال، منسٹر ورکس. یقیناً ڈاکٹر صاحب پر امید ہیں اس حوالے سے کہ اس چینل کے ذریعے گلگت بلتستان کو، اس کے ایشوز کو، اس کی جغرافیہ کو، اور لوگوں کو، روایات کو پروجیکشن ملے گی، اور ڈاکٹر صاحب کی طرح ہم سب پر امید ہیں. پہلے K2 ٹی وی کی مینجمنٹ کا میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ پاکستان کا واحد ٹی وی چینل ہے، الیکٹرانک میڈیا کا یہ واحد چینل ہے جس نے گلگت بلتستان جیسے دور افتادہ علاقے کے معاملات کے اوپر اپنا ٹی وی کا قیمتی ایئر ٹائم مختص کیا. جب سے یہ ٹی وی چینل اپنے سٹارٹ ہوا ہے اس دن سے آج تک گلگت بلتستان کو اس چینل نے اہمیت دی ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کی جو الیکٹرانک میڈیا اس وقت جو ویورشپ کے دوڑ میں شامل ہو کر گلگت بلتستان اور دیگر دور افتادہ علاقوں کے اہم معاملات کے اوپر ایئر ٹائم مختص کرنے سے قاصر ہیں، اسی طرح کی سچویشن میں K2 ٹی وی نے گلگت بلتستان کے تمام معاملات میں اور کرنٹ افیئرز کے اندر بھی ہمیں اپنا ایک ایئر ٹائم مختص کیا، جس کی وجہ سے گلگت بلتستان کے معاملات کو نیشنل میڈیا تک لانے میں K2 ٹی وی کا بہت بڑا کردار ہے، اور یہ گلگت بلتستان کی تاریخ میں بھی K2 ٹی وی کے اس کردار کو سنہرے حروف سے یاد کیا جائے گا. گلگت بلتستان چونکہ اقتصادی راہداری کا گیٹ وے ہے، اقتصادی راہداری کے معاملات کے اوپر گلگت بلتستان سے جو سلوک ہوا، یا گلگت بلتستان کے پولیٹیکل رائٹس کے حوالے سے جو یہاں پہ مایوسیاں پائی جاتی ہیں، گلگت بلتستان کے کانسٹیٹیوشنل رائٹس کے اوپر جو یہاں پہ لوگوں کی ڈیمانڈز ہیں، یا یہاں پہ جو پولیٹیکل موومنٹس چل رہی ہیں، اس کو ہمارا نیشنل میڈیا اس کو کور نہیں کرتا، اس کے اوپر کوئی ایئر ٹائم نہیں دیتا، جس کی وجہ سے انڈین میڈیا اس کو مس یوز کر رہا ہے. انڈین میڈیا روزانہ گلگت بلتستان کے پولیٹیکل موومنٹس کو اور ڈومیسٹک موومنٹس کو انٹرنیشنلی اجاگر کر کے اس کو مس یوز کرنا چاہتا ہے. تو ہماری نیشنل میڈیا کی، میں معذرت کے ساتھ ہم نیشنل میڈیا سے مایوس ہو گئے کہ گلگت بلتستان کے پولیٹیکل معاملات کو اگر وہ کوریج دے دیں، ٹائملی اس کو ایئر ٹائم دے دیں، تاکہ ہمارا جو دشمن ملک ہے، جو دشمن میڈیا ہے، وہ اس کو مس یوز کرنے سے قاصر رہے گا اور ان کو مس یوز نہیں کر سکیں گے. لیکن بدقسمتی یہ ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں، امید بھی رکھتے ہیں K2 ٹی وی کی مینجمنٹ سے کہ گلگت بلتستان کے لیے کرنٹ افیئرس، پولیٹیکل افیئرس اور ہمارے جو معاملات ہیں اس کے لیے تھوڑا بہت جو ایئر ٹائم اگر یہ مختص کریں گے تو ہم نیشنل میڈیا کے اندر گلگت بلتستان کی نمائندگی ہوگی، اور گلگت بلتستان میں فیڈریشن آف پاکستان کو سٹرینتھن کرنے میں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے رول کو اجاگر کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ جو ایلیمنٹس ہیں یا اس طرح کے جو دشمن ہمارے لوگ ہیں، دشمن ممالک ہیں، ان کے ایجنڈے کو
कमज़ोर करने के लिए भी हमारे नेशनल मीडिया की ज़िम्मेदारी है कि अपना रोल ड्यू रोल प्ले करे, टाइमली प्ले करे, ताकि हम इस ममलिकत खुदादात पाकिस्तान को तमाम रीजन्स में मुस्तहकम और उसको इस्तेहकाम दे सकें। अमजद साहब, आपने यकीनन जो पॉइंट रेज़ किया है कि इंडियन टीवी चैनल्स, इंडियन मीडिया जो है, ये छोटी छोटी चीज़ों को, जो कि यकीनन कोई पॉजिटिव कोई प्रोटेस्ट रैली होती है, जो कि एक जमहूरियत में आवाम का हक़ होता है कि वो कोई रैली निकाले, और यकीनन वो कोई छोटी मोटी इस तरह की चीज़ें होती हैं जिसको हम सब देखते हैं, लेकिन इंडियन मीडिया उसको किसी और रंग में एंटी पाकिस्तान मूवमेंट डिक्लेयर करता है। तो ये पॉइंट आपने बहुत अच्छा रेज़ किया। इस पे यकीनन जो हमारी बाकी नेशनल मीडिया है, मीडिया आउटलेट्स हैं, इनको भी सोचना चाहिए। आखिर में मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आप इस फोरम के तवस्सुत से कोई पैगाम देना चाहते हैं अपनी कौम को, पूरे पाकिस्तान को, मीडिया चैनल्स को? इस K2 TV के प्लेटफॉर्म से मैं तमाम मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया को ये अपील करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि पाकिस्तान के तमाम जो रीजन्स हैं, पाकिस्तान के तमाम सूबे जो हैं बशमूल गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, इसके जो कल्चर है, इस पाकिस्तान का जो डाइवर्सिटी है कल्चर में, और हर सूबे का अपना एक रंग है, हर सूबे के अपने मामलात हैं, उसको इक्वलिटी की बुनियाद पे गिलगित बल्तिस्तान को भी बराबरी की बुनियाद पे मौका मिलना चाहिए। हम अपनी नेशनल मीडिया से उम्मीद रखते हैं कि रेटिंग के चक्कर से थोड़ा सा दूर बाहर निकलें और पाकिस्तान के जो बुनियादी मसाइल हैं उनके ऊपर मीडिया फोकस करे, ताकि पाकिस्तान की तरक्की में हमारा मीडिया का एक पॉजिटिव रोल हो। मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि गिलगित बल्तिस्तान में सबसे पहले K2 TV चैनल ने, जो कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हमारे माशरे का और पाकिस्तान का चौथा अहम सुतून समझा जाता है, चूँकि गिलगित बल्तिस्तान में अब तक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया न होने की वजह से गिलगित बल्तिस्तान की जो आवाज़, यहाँ के महकूम कौम की आवाज़ मुल्क के दूसरे हिस्सों में बिलखुसूस वफाक तक नहीं पहुँच सकी। तो हम समझते हैं कि K2 TV ने पहली दफ़ा यहाँ अपना चैनल लॉन्च करके हफ्ते में 2-3 दफ़ा अपना न्यूज़ बुलेटिन वो देते हैं, जो एक खुशाइन बात है, और इससे इंशाल्लाह मैं यकीन भी रखता हूँ कि देखा देखी दूसरे चैनल्स भी आ जाएंगे, और ये क्रेडिट हम आइंदा आने वाले वक्तों में K2 TV चैनल को ही देंगे कि गिलगित बल्तिस्तान की नुमाइंदगी आँख कान पैर बन के जो लोगों के सामने घरों तक पहुँचता है, उसके लिए सहरा K2 TV चैनल को फ्यूचर में जाएगा। तो K2 TV चैनल वालों का हम बहैसियत सियासी वर्कर हम शुक्रिया अदा करते हैं, इनके मालिकान के, आप जैसे मीर साहब जैसे रिपोर्टर्स जो अखबार के साथ भी मुंसलिक हैं, और आने वाले वक्तों में इंशाल्लाह गिलगित बल्तिस्तान भी कौमी दायरे में शामिल होगा। और मैं ये भी रिक्वेस्ट आपके इस चैनल के ऑनर्स को करूँगा कि आप कम अज़ कम एक हफ़्ते में एक दफ़ा टॉक शोज़ भी रखें। जैसे आपने कहा कि हफ्तावार टॉक शो की आपने बात की, या करंट अफेयर्स के प्रोग्राम की, तो बिल्कुल K2 TV का दो बड़े इसमें काम अब करने हैं। एक तो गिलगित बल्तिस्तान आवाज़ या करंट अफेयर्स का एक शो यहाँ से हफ्तावार आने और होगा। इसी सिलसिले में ये आज तारफ़ी इसका प्रोग्राम है। दूसरी बात, गिलगित बल्तिस्तान में ब्यूरो ऑफिस सेटअप होगा K2 का, ये भी K2 TV की तरफ से ऐलान शुदा बातें हैं। तो आप क्या समझते हैं कि इन चीज़ों से, टॉक शोज़ से, यहाँ से, या बहुत ज़्यादा जो K2 TV कवरेज दे रहा है एज़ कम्पेयर टू अदर चैनल, जैसे बाकी बहुत सारे चैनल तो हैं लेकिन इतना जो टाइम ऑन एयर टाइम इनको नहीं मिलता है, तो ये जो इस तरह के प्रोग्राम हैं जैसे करंट अफेयर्स का प्रोग्राम, इससे आप समझते हैं कि आपकी पार्टी जो यहाँ पे नहीं है, इनके लिए भी काफ़ी रास्ते खुलेंगे मुस्तकबिल में? यकीनन। अब देखें, तहरीक इंसाफ को गिलगित बल्तिस्तान में अमली तौर पे आए हुए 5 साल हुए हैं, और पहली दफ़ा 2015 में PTI ने गिलगित बल्तिस्तान का जनरल इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया है। आपके ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, ये जितना एम्पावर होगा तो हमारी आवाज़ आगे जाके पहुंच जाएगी।
اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی بات باور کروں کہ آپ کے K2TV چینل میں آپ انفارمیٹیو اور پلس جو آپ کے ٹاک شوز ہوتے ہیں اس سے ہٹ کے بھی جب آپ کبھی کہیں ڈاکومنٹری بھی پیش کریں گے گلگت بلتستان کے سینک علاقوں کے جو سینک ویوز ہیں تو جس سے آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت بڑی اسٹرینتھ پاکستان کے مختلف صوبوں کے گلگت بلتستان چونکہ ایک وزٹنگ پوائنٹ ہے یہاں پہ لوگ آتے ہیں مزید متعارف ہوں گے. نام سے ہی بڑا ثابت ہوتا ہے K2TV چینل, یہ نام بھی بڑا اٹریکٹ کرتا ہے اسی علاقے کے لیے کیونکہ K2 کا پاکستان کے کہ ہم ایڈورٹیزمنٹ تو سنتے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر, تو یقیناً نئی جماعتوں کو بھی بڑا موقع ملے گا. ہم جیسے لوگ اس چینل کے ذریعے اپنی آواز, اپنا مینیفیسٹو اس جماعت کی چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی گلی گلی گاؤں گاؤں جو دور افتادہ علاقے ہیں وہاں چونکہ تحریک انصاف کا جھنڈا لہرایا تو جاتا ہے, تو وہاں بھی لوگ جب سنیں گے کہ جی K2TV چینل میں تحریک انصاف کے بھی ممبرز آتے ہیں, نمائندے آتے ہیں, تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ تمام جماعتوں کو بالخصوص سوسائٹی کا فائدہ ہے. تو اس چینل کو مزید محنت کی ضرورت ہے, اور اگر تو اللہ رب العزت نے ہمیں موقع دیا تو ہم آزاد میڈیا کو بہت زیادہ ہم انشاءاللہ پریورٹی دیں گے, اور اس میں سے بھی K2TV چینل کا میں پرسنلی بڑا مشکور ہوں. تحریک انصاف کی طرف سے, جماعت کی طرف سے ہم آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ آپ نے ان پہاڑوں کے بیچ دنیا کے ساتھ کنیکٹ کرنے کے لیے جو قدم آپ نے اٹھایا ہے یقیناً آپ کی بڑی کامیابی ہوگی. ہم آپ کی کامیابی کو آنے والے وقتوں میں اس کو مزید کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں. ناظرین, اس وقت ہم ایڈوکیٹ اسد اللہ خان کے چیمبر میں موجود ہیں. اسد اللہ خان پریزیڈنٹ ہیں ہائی کورٹ بار کے. آئیے ان کے خیالات جانتے ہیں. شکریہ شبیر میر صاحب. اور آپ کا چینل K2 کے حوالے سے ہم پہلے سے یہ دیکھتے رہتے ہیں اس چینل کے مختلف پروگرام مختلف اوقات میں, اور ہمیں یہ اس چیز کا اندازہ ہے کہ اس ملک کے جتنے بھی دور افتادہ اور فار فلنگ ایریاز ہیں جن کی آواز کہیں پہنچتی نہیں ہے ان پہ زیادہ فوکس کر رہا ہے آپ کا چینل. اور ہم نے ابھی ہمارے نالج میں یہ بات بھی آئی ہے کہ گلگت بلتستان کے حوالے سے ایک کرنٹ افیئرس کے اوپر ایک پروگرام بھی کرنے جا رہا ہے. تو یہ ایک اچھی ایفرٹ ہے, بہت اس بات کی ضرورت محسوس کی جاتی رہی ہے. اس سے پہلے بھی اس علاقے کے اندر لوگوں کا خیال تھا کہ ہماری آواز, ہمارے ایشوز کو نہ کسی چینل نے کور کیا آج تک. جب بھی کبھی ایسا ہوا کہ یہاں پہ الیکشن ہونے لگے تو مختلف چینلز جو ہیں وہ مائیگریٹری برڈز کی طرح یہاں آ کے اپنی رینکنگ کے حوالے سے ایک ریس لگا کے آپس میں واپس چلے جاتے, اور اگلے 5 سالوں میں کسی اور چینل نے آ کے یہاں پہ لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کے اوپر کبھی فوکس کر کے ان کو اجاگر کرنے کی کوشش نہیں کی. یہ ایک بہت اچھی کوشش ہے. اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری آواز ملکی لیول پہ ایوان اقتدار میں بھی سنی جائے گی, اور پھر یہ ہمارے مسائل کے حل میں مددگار بھی ثابت ہوگی. ساتھ ساتھ ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ K2 چینل جو ہے کوئی یہاں پہ اپنا ایک بیورو آفس اسٹیبلش کرے, یہاں پہ ایک پراپر اسٹوڈیو ہو, اور اس کے اندر پھر مختلف اوقات میں ایک ٹائم کیلنڈر سیٹ کرنے کے بعد ایک پروگرام کنسسٹنٹ طریقے سے ایوری ویک یا ایوری 10 days جو بھی آپ کے ٹی وی چینل کا پلان بنتا ہے اس کے مطابق جو بھی ٹائمنگز فکس کریں, ریگولر بیسس پہ ہو. اچھے ایشوز, سوشل ایشوز کو یہاں پہ سامنے لایا جائے. اس علاقے کے لیڈرشپ ہے, پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, ادروائز لیگل فریٹرنیٹی کے اندر لوگ ہیں, ان سے مسائل کے بارے میں گفت و شنید ہو, لوگوں کو موقع دیا جائے کہ اپنے مسائل کو آپ کے سامنے بیان کریں. اور انشاءاللہ تعالی یہاں آپ کا چینل کی توسط سے ہمارے مسائل میں ہم سمجھتے ہیں کہ کمی واقع ہوگی, اور
इलाके के मसाइल सामने आएंगे और फिर साथ साथ इलाके के मसाइल के साथ साथ इस इलाके का पोटेंशियल भी है बहुत बड़ा, जिसको मार्केट करने की ज़रूरत है इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर, जिससे इस इलाके के माशी हालात में भी बहुत तब्दीली आ सकती है। फॉर एग्ज़ाम्पल टूरिज़म है, उस हवाले से इस इलाके के पोटेंशियल को सामने लाया जाए, और दूसरे हवाले से सी पैक की एक्टिविटी होने जा रही है, उस हवाले से यहाँ पे लोगों से बातचीत हो, लोगों को पता चले कि इनके पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं। ये सारी चीज़ें हैं और फिर दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। एंड वी नीड के जनाब हमारी बात भी दुनिया के दूसरे कोनों में पहुँचे, दुनिया के दूसरे कोनों में भी लोगों को पता लगे कि इन बुलंद तरीन पहाड़ों के अंदर भी एक कम्युनिटी रहती है जिनके अंदर कुछ पोटेंशियल्स हैं, कुछ उन लोगों के मसाइल हैं। असद साहब, जैसे कि आपने ख़ुद भी कहा कि यहाँ पे लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, लेकिन उसको शायद वो मौक़े नहीं मिले हैं, तो क्या आप समझते हैं कि स्पेसिफिकली अगर हम बात करें कि लॉयर्स की जो मूवमेंट्स रही हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर, जिसको बहुत ज़्यादा कवरेज भी मिली है और जो कि बहुत ज़्यादा डिसाइसिव भी हो गई हैं, किरदार उनका बड़ा डिसाइसिव रहा है, तो क्या आप समझते हैं कि ये इस तरह की कवरेज से जो आप जैसे लॉयर्स हैं यहाँ पे सैकड़ों और हैं, या जो इस तरह के हमारे लीगल इश्यूज़ हैं जो कि शायद डिबेट तो होते हों लेकिन बाहर की दुनिया को नहीं पता कि आया ये डिबेट यहाँ पे हो रही है, नहीं हो रही है, हेल्दी डिबेट है, नहीं है, तो क्या आप समझते हैं कि इस तरह का कोई करंट अफेयर्स का प्रोग्राम जब आने और होगा तो आपको एक्सपोजर का मौका मिलेगा और इस इलाके को जो मुख्तलिफ़ किस्म के मसलों का सामना है उनके हल में ज़्यादा आसानी पैदा होगी? बिल्कुल जी, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। इस इलाके के जो समाजी दूसरे मसाइल हैं डेवलपमेंट के हवाले से, हेल्थ के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, वो तो अपनी जगह, लेकिन इस इलाके के इन द गिवन कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन ऑफ द एरिया लीगल इश्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं और सबसे पहली ज़रूरत है कि यहाँ के लीगल इश्यूज़ को सामने लाया जाए, उनको हल की तरफ ले जाया जाए, एक अच्छा निज़ाम लीगल सिस्टम इन प्लेस किया जाए, उसकी ज़रूरत है। लीगल फ्रेटर्निटी गिलगित बल्तिस्तान की यह समझती है और उनमें यह पोटेंशियल भी है, वो रियलाइजेशन भी मौजूद है और उनके सामने वे अहेड भी मौजूद है, लेकिन कोई अपॉर्चुनिटी ऐसी नहीं है, कोई फोरम ऐसा नहीं है, कोई प्लेटफॉर्म ऐसा नहीं है। बार एसोसिएशंस अपने माजी में यहाँ पे अपनी कोशिशें करती रही हैं कंसिस्टेंटली फॉर द लास्ट अबाउट 40 ईयर्स में कहूँगा, क्योंकि 72 के बाद यहाँ पे जुडिशल सिस्टम और लीगल सिस्टम इस्टेब्लिश हुआ। उससे पहले तो एक फ्रंटियर क्राइम रेगुलेशन था, काला कानून, और बने हैं अहले हवस मुद्दई भी मुनसिफ भी, किसे वकील करें, किससे मुनसिफी चाहें वाली बातें थी। अब जबकि एक लीगल सिस्टम यहाँ पे इस्टेब्लिश है और फिर एक लीगल फ्रेटर्निटी यहाँ पे बार एसोसिएशंस मौजूद हैं, अदलिया मौजूद है, उसके हवाले से भी डिबेट्स होनी चाहिए। अब बहुत एक इन्फेंसी के पीरियड से ये इलाका गुज़र रहा है, इसका निज़ाम गुज़र रहा है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको होना है जो कि अभी तक नहीं हुई हैं, और उनके होने को यकीनी बनाने के लिए आपके चैनल के तवस्सुत से हम समझते हैं कि इन बातों को भी आगे डिबेट्स यहाँ पे होती रहती हैं, लेकिन डिबेट्स आपस में एवरीवन नोज़ के यहाँ का मसला क्या है, मैं भी जानता हूँ उतना ही जितना आप जानते हैं आपस में, लेकिन इन मसाइल का इदराक और फिर इनके लिए हल के लिए जो वे अहेड है, एक रोड मैप है, वो जो यहाँ के लोग लीगल फ्रेटर्निटी समझती है उसको आगे अरबाब इख्तियार तक भी पहुँचना है, ताकि कहीं भी ऐसे लेवल पे फैसले हो रहे हों तो यहाँ के लोगों की एस्पायरेशंस हैं वो वहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रही हों, वहाँ डिसीजन मेकिंग के अंदर नज़र आ जाए। अब जबकि इस वक्त हम ये सुनने में पिछले 1 साल से तो यही जार्गन हम सुनने में आ रही है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक कमेटी बनाई है कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस ऑफ द एरिया के लिए सरताज अजीज़ साहब की सरबराही में, आज कल परसों वाली बातें, और जाके कल 2 दिन पहले हमें यह मालूम हुआ है कि जनाब सरताज अजीज़ साहब की कमेटी की सिफारिशात के ऊपर अमल दरामद के लिए एक और कमेटी बनाई गई। अब हमें ये मालूम नहीं है
लीगल फ्रेटर्निटी को ये मालूम नहीं है कि सरताज अजीज़ साहब की कमेटी ने काम किया इस इलाके के हवाले से, इसके मुस्तकबिल के हवाले से अपनी सिफारिशात तैयार की, किन से पूछा? यहाँ की ग्राउंड रियलिटी से मुताल्लिक उनको इतनी आगाही तो बिल्कुल भी नहीं है। दे आर एलियंस, दे डोंट अंडरस्टैंड द रूट इश्यूज़ ऑफ द एरिया। जो यहाँ का एक फ़र्द, यहाँ का एक शहरी जो है जिनको रियलाइज़ कर सकता है वो नहीं है। हमें नहीं मालूम है क्या सिफारिशात हैं क्या नहीं है, वेदर ये सिफारिशात जो हैं हमारे एस्पायरेशंस के मुताबिक हैं कि नहीं हैं, क्या है, कुछ भी मालूम नहीं है। तो हम समझते हैं कि आपके इस चैनल के तवस्सुत से हमारी ये आवाज़, हमारी ये ख्वाहिशात, अवामी ख्वाहिशात जो हैं वो अरबाब इख्तियार तक पहुँचे। जब वो डिसीजन मेकिंग करेंगे तो उसके अंदर कुछ न कुछ उनको रहनुमाई भी मिले और फिर उनके फ़ैसले जो हैं हमारी तवक्कुआत और उनके मुताबिक हों। वो फ़ैसले जो सिर्फ़ और सिर्फ अगर इस्लामाबाद के एक शीशे के दफ्तर के अंदर बैठ के किए जाएंगे, जिनका पीछे ग्राउंड रियलिटी के साथ कोई रिमोटेस्ट लिंक भी नहीं होगा, तो वो कोई मीनिंगफुल फ़ैसले नहीं होंगे और उन फैसलों को यहाँ के लोगों के दरमियान में वो पजीराई हासिल नहीं होगी जो कि होनी चाहिए। अगर फ़ैसले इस इलाके के लोगों की तवक्कुआत, ख्वाहिशात के मुताबिक होंगे तो पजीराई मिलेगी, उसको ऑन भी करेंगे और फिर उसमें पेशरफ्त होगी, उसको अमल दरामद करने में आसानी होगी, ताउन होगा कौमी लेवल पे, अवामी लेवल पे। इस वक्त मैं गिलगित प्रेस क्लब में मौजूद हूँ और मेरे साथ हमारे वो साथी मौजूद हैं जिनका ताल्लुक़, जिनका पेशा जर्नलिज़म रहा है। इनमें से वो साथी भी हैं जिन्होंने 20-20 साल, 30-30 साल भी सहाफ़त के साथ काम किया है और वो साथी भी हैं जो अभी इस फील्ड में आए हैं और वो साथी ख़ास तौर पे जिनका बड़ा किरदार है, जिन्होंने दहाइयाँ यहाँ पे इस मीडिया के ऊपर सर्फ की हैं। इन्हें पता है कि यहाँ पे किस तरह के इश्यूज़ रहे हैं, मीडिया के हवाले से इन्होंने किस तरह काम किया है, किस तरह इश्यूज़ को उजागर किया है और इनको ऐवानों तक किस तरह इन्होंने पहुँचाया है। इस सिलसिले में इनसे बात करेंगे और K2 के ताज़ा तरीन जो डेवलपमेंट है, जिसको हम करंट अफेयर्स का शो कहते हैं, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से हर हफ्ते, जैसे हमने पहले भी कहा था, एक करंट अफेयर्स का प्रोग्राम होगा जिसमें तमाम जो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, सियासतदान हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं या हमारे जो इंटेलिजेंसिया है, उनकी पार्टिसिपेशन इसमें होगी। इस सिलसिले में हम बात करेंगे अपने दोस्तों से। मैं इनका तारुफ कराए देता हूँ। मेरे दाएं तरफ इकबाल आसिफ साहब तशरीफ़ फरमा हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं और आजकल गिलगित प्रेस क्लब के सदर हैं। इनके साथ खुर्शीद साहब हैं, खुर्शीद अहमद साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं और गिलगित प्रेस क्लब के कई दफ़ा सदर रह चुके हैं। इनके साथ नदीम खान हैं, ये भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं और यकीनन इनको टीवी का ख़ास तौर पे अच्छा खासा तजर्बा है। इनके साथ फिर इम्तियाज़ अली सुल्तान साहब हैं, लोकल मीडिया से ज़्यादातर मुंसलिक रहे हैं और सीनियर जर्नलिस्ट हैं। यकीनन हमारे जो आखिरी मेहमान हैं, हमारे आखिरी दोस्त हैं महताबुर रहमान, नए जर्नलिस्ट हैं और आजकल लोकल उर्दू मीडिया के साथ मुंसलिक हैं। आज हम अपने इन साथियों से गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से और गिलगित बल्तिस्तान में K2 TV के हवाले से या जनरल मीडिया के हवाले से क्या रोल रहा है, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले मैं इकबाल आसिफ साहब से ये सवाल रखता हूँ और इकबाल साहब इसका जवाब देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मीर साहब। जैसा कि यहाँ से मुख्तलिफ़ अखबारात चैनल के नुमाइंदगान मौजूद थे और यहाँ से रिपोर्टिंग भी होती है मुख्तलिफ़ चैनल्स में, अखबारात में, लेकिन हम देखते हैं कि गुज़श्ता 3-4 साल से K2 चैनल ने गिलगित बल्तिस्तान को खसूसी जो है अपने उसमें रखा है, लिस्ट में रखा है और खसूसी कवरेज दे रही है। यहाँ की सकाफ़त, सयाहत और जमहूरी आइनी इंसानी हुकूक़ के हवाले से बहुत बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं। और अभी मीर साहब ने बताया कि यहाँ ब्यूरो ऑफिस भी खुल रहा है, तो ये एक नई जहत होगी, नया आगाज़ होगा। इससे बहुत से रास्ते यहाँ से खुल जाएंगे मीडिया के लिए।
تو ہم K2 چینل کے کام کی توصیف کرتے ہیں اور ان کو مبارکباد دیتے ہیں اور امید رکھتے ہیں کہ یہ تسلسل جاری رہے گا اور یہاں سے براہ راست پروگرام ہوں گے. اس سے یہاں کے مختلف شعبۂ زندگی کے مسائل کو اجاگر کرنے میں مدد ملے گی، بلکہ یہاں کے ٹورزم کلچر کے حوالے سے بھی پروگرام کیے جائیں گے. اس کے ساتھ ہی یہاں کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے انسانی حقوق، آئینی حقوق کا ہے، تو اس حوالے سے بھی پیش رفت کا امکان ہے. تو مجھے امید ہے کہ یہ K2 ٹی وی بہت جلد یہاں سے براہ راست پروگرامز کا آغاز کرے گی، جس سے ایک نئے جہد کا آغاز ہوگا. شکریہ. سب سے پہلے تو میں K2 چینل کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنی نشریات گلگت بلتستان سے شروع کرنے پر، اور پہلے بیورو آفس بنانے کا اعزاز بھی K2 ٹی وی کو ہی حاصل ہوا ہے. گلگت بلتستان میں صحافت کا آغاز تو گزشتہ 2 دہائیوں سے ہے، لیکن پہلے یہاں پرنٹ میڈیا تھی، لیکن جو مین ایشوز تھے گلگت بلتستان کے کور ایشوز تھے اس کی طرف کسی میڈیا نے آج تک توجہ نہیں دی. بنیادی وجہ تو ریٹنگ کا تھا، چونکہ گلگت بلتستان ریٹنگ زون میں نہیں ہے، اس لیے بھی گلگت بلتستان میں زیادہ چینلز کا انٹرسٹ نہیں تھا، کچھ مالکان کا اپنا انٹرسٹ تھا. لیکن K2 چینل جو ہے وہ مبارکباد کی مستحق ہے کہ انہوں نے ریٹنگ سے ہٹ کے گلگت بلتستان کے ایشوز کو مقدم رکھا اور یہاں کے ایشوز کو پہ بات کرنے کے لیے، یہاں کے پولیٹیشنز کی گرومنگ کے لیے، جو گلگت بلتستان کے مسائل ہیں ان کو اجاگر کرنے کے لیے مختلف پروگرام جو ہیں وہ انہوں نے شروع کیے ہوئے ہیں یہاں پہ. جب پرنٹ میڈیا کا آغاز 1980s میں یہاں شروع ہوا تھا، اس وقت بھی گلگت بلتستان کو کوئی خاص کوریج نہیں دی جاتی تھی، 1 یا 2 کالم خبریں جو ہیں اس پہ گزارا تھا. اور یہاں تک کہ ایک زمانہ تھا کہ ہمارے پرائم منسٹر کو بھی نہیں پتہ ہوتا تھا کہ گلگت بلتستان جو ہے وہ پاکستان کے فیڈرلی ایڈمنسٹریڈ علاقہ ہے یا KPK کا حصہ ہے. تو اس کی مثال میں اس طرح بھی دوں گا کہ جونی جو صاحب جب وزیر اعظم تھے تو ان کو یہ نہیں پتہ تھا کہ گلگت بلتستان جو ہے وہ فیڈرلی ایڈمنسٹریڈ علاقہ ہے، وہ اس کو KPK کا حصہ سمجھتے تھے. اس وقت ہم چند جرنلسٹوں نے جو گلگت بلتستان کے اسٹوڈنٹ لائف تھی، لیکن انہوں نے گلگت بلتستان کے مسائل پہ بات کرنے کے لیے مختلف اخبارات کا سہارا لیا اور گلگت بلتستان کے مسائل کو اجاگر کرنا شروع کیا. بعد میں الیکٹرانک میڈیا کا دور آیا تو حتی المقدور مختلف چینل جو ہیں خبروں کی حد تک اس علاقے کو کوریج دیتے رہے، لیکن اس علاقے کے بنیادی مسائل پہ اور کسی چینل نے توجہ نہیں دی، نہ کوئی پروگرام ہوا، نہ کوئی اینکر پرسن یہاں پہ تھا. میں میر صاحب کو بھی مبارکباد دوں گا کہ پہلے اینکر پرسن گلگت بلتستان کے طور پہ یہ K2 سے متعارف ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کچھ سجیشن میری ہیں کہ چونکہ بیورو آفس گلگت بلتستان میں قائم ہوا ہے تو گلگت بلتستان کے جو کور ایشوز ہیں، جس میں ہمارے آئینی حیثیت کا مسئلہ ہے، بنیادی انسانی حقوق کا مسئلہ ہے اور چھوٹے چھوٹے جو سماجی ایشوز ہیں، اس پہ اگر توجہ دیا جائے اور خصوصاً جو ہمارے پولیٹیشنز ہیں ان کی گرومنگ کے حوالے سے بھی، اور مختلف ہمارے پولیٹیشن جو ہیں ان کو مختلف پروگرامز میں لا کے گلگت بلتستان کے مسائل کے حوالے سے بات کیا جائے، تو میرا خیال ہے کہ نہ صرف K2 چینل جو ہے وہ گلگت بلتستان کی آواز بن کے ابھرے گا اور مستقبل قریب میں میرا خیال ہے کہ بہت ترقی کرے گا. میں پھر ایک دفعہ آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں، خصوصاً ٹی وی چینل کو. بہت شکریہ. بہت شکریہ شبیر میر صاحب. اس K2 ٹی وی چینلز کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ یہ گلگت بلتستان میں شاید یہ پہلا ادارہ ہوگا جو اپنا یہاں پہ بیورو آفس لانچ کرنے جا رہا ہے، اور یہ ایک خوش آئند اقدام ہے. اس پہ جو ہے میں K2 جو AVT چینلز ہے اس کے مینجمنٹ اسپیشل جو حامد کامران راجہ صاحب ہے، کیوان حامد راجہ صاحب ہیں، علی شیر صاحب ہیں، جن کی بہت زیادہ اس علاقے میں جو ہے اس چینل کو لانے میں بڑی خدمات رہی ہے. اور آج اگر ہم یہ کہنے پہ حق بجانب ہے کہ اس وقت جو ہے گلگت بلتستان میں اسپیشل جو انہوں نے اپنے بلیٹن شروع کیے ہیں، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ گلگت بلتستان میں اس وقت جو ہے سب سے زیادہ دیکھے جانے والے چینل وہ K2 ہے، اور لوگ جو ہے اس کو اپنے خبریں اور یہ چیزیں جو چھوٹے
چھوٹے چھوٹے مسائل ہوتے ہیں یا بڑے مسائل جو ہوتے ہیں وہ خوبصورت انداز میں جو ہے وہ حکام بالا تک پہنچتی ہے، اور وہ بھی جو ہے مسائل جو لوگوں کے ہیں وہ دیکھ کے ان کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب جو انہوں نے اسپیشل جو احوال گلگت بلتستان کے حوالے سے جو انہوں نے خبرنامہ شروع کیا تھا، بہت اچھا جو ہے اس کا رسپانس آیا، اور ابھی دوبارہ سے جو انہوں نے ایک نیا پروگرام شروع کرنے کا ارادہ کیا ہے، تو امید ہے کہ انشاءاللہ یہ بھی جو ہے اس طرح کا لوگوں کے اعتماد پہ پورا اترے گا، اور ایک نئی روایت ہوگی کہ یہاں سے ٹاک شو کے پروگرام آج تک شاید کسی نے اس طرف توجہ ہی نہیں دی ہے۔ اسپیشل اگر یہاں پہ کوئی اسپیشل اس طرح کے ایونٹ ہو، یہاں پہ الیکشن ہو رہا ہے، مختلف چینلز کے DSNGs آتی تھی یہاں پہ، ایک آدھ دن وہ جو ہے کوریج کر کے یہاں سے چلے جاتے تھے، تو اس کے بعد جو ہے وہ 1 سال 1.5 سال یا 5 سال کا عرصہ ہم اگر کہتے ہیں تو 5 سال تک وہ جو ہے اس علاقے کو پھر مڑ کے نہیں دیکھتے تھے۔ تو انہوں نے ڈسٹرکٹ ڈائری شروع کی، اور میں اپنے آپ کو خوش قسمت انسان سمجھتا ہوں کہ میں نے اپنے جو الیکٹرانک میڈیا کا آغاز ہے وہ میں نے AVT چینل سے کیا، اور ڈسٹرکٹ ڈائریز پہ میں نے کام کیا۔ مینجمنٹ نے جس طرح انہوں نے گائیڈنس دی اس پہ جو ہے کی، اور اچھا اس کا رسپانس بھی آیا، اور بڑے حد تک جو ہے مسائل کی نشاندہی ہوئی، اور کسی حد تک وہ مسائل حل بھی ہو گئے۔ یہ ایک اچھا اقدام ہے، اس پہ جو ہے ایک دفعہ پھر میں جو ہے K2 مینجمنٹ کو دل کے اتھا گہرائیوں سے جو ان کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ یہ جو ہے آگے اس چیز کو کنٹینیو رکھیں گے، اور اس کو جو ہے اس میں اور مزید بہتری آئے گی، اور یہ اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا ہے کہ یہ ایک منفرد اور ایک بہت بڑا اقدام ہے۔ شکریہ میر صاحب، بہت بہت شکریہ۔ سب سے پہلے میں بھی اس گلگت بلتستان کے محروم اور محکوم قوم کی آواز بننے پر K2 کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس کا شکریہ بھی ادا کروں گا، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ جس طریقے سے K2 نے یہ سلسلے کا آغاز کیا ہے، اسی تسلسل کو یہ جاری رکھیں گے، اور یہ گلگت بلتستان کی جو قوم ہے اس کی آواز بن کر یہاں کے جو مسائل ہیں ان کو اجاگر کرنے میں اور حکام بالا تک پہنچانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ گلگت بلتستان چونکہ اب CPEC یہاں سے گزر رہا ہے تو یہ نہایت ہی اہمیت کا حامل علاقہ ہے، اور لیکن بدقسمتی سے یہاں کا جو مسائل ہیں یا مشکلات ہیں، خصوصاً جیسے میرے دیگر دوستوں نے ذکر کیا آئینی حیثیت کے حوالے سے، تو کوئی خاص پیش رفت نہیں ہوئی۔ اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ میڈیا میں خاص کوریج نہیں دی گئی۔ جہاں تک مقامی اخبارات تھے یا مقامی صحافی تھے، ان کے وسعت کے مطابق انہوں نے ہر ممکن کوشش کی کہ اس مسائل کو اور اس ایشو کو اجاگر کریں، اور یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ آج جو بھی حقوق یہاں میسر ہیں، یہ کہنے کی حد تک تو ایک صوبائی حکومت یہاں پر قائم ہے، صوبائی طرز کے اختیارات یہاں دیے گئے ہیں، گرچہ مکمل صوبہ نہیں بنا ہے ملک کا، تو اس کی جدوجہد میں یہاں کے مقامی صحافیوں کا کردار ہے، خصوصاً ہمارے اقبال آسی صاحب ہو گئے، اچھا ہمارے خورشید صاحب ہو گئے، اور اسی طریقے سے بعض سینئر صحافی ہیں، انہوں نے بہت کردار ادا کیا، اور ان کی خدمات ہی کا ثمرات تھی کہ آج ہم ایک صوبے کی حیثیت سے ہمارے جو مسائل ہیں یا مشکلات ہیں یہاں کم از کم وفاق کے بجائے یہاں گلگت بلتستان میں ہی حل ہو رہے ہیں، اور K2 TV کو یہاں کے عوام نے ہمیشہ سے اپنا ہی سمجھا ہے۔ اس کی ایک وجہ تھی، وہ وجہ یہ کہ یہ دنیا کی جو دوسری بلند ترین جو چوٹی تھی K2، اسی کے نام سے یہ منسوب ہونے کی وجہ سے کوئی بھی K2 جب دیکھتا تھا تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمارا اپنا ہی چینل ہے، اور اس پہ کچھ امیدیں بھی توقعات بھی تھی، تو K2 نے یہ ثابت کر دیا کہ واقعی یہ یہاں گلگت بلتستان کے عوام کی ہی چینل ہے، اور اسی کی آواز بنے گا، اور انشاءاللہ تعالی مستقبل میں اسی سلسلے کو جاری رکھے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ میر صاحب۔ K2 TV کے حوالے سے جو ہے پچھلے کئی مہینوں سے یہاں پر جو ہے پروگرام جس انداز میں K2 TV چلا رہا ہے گلگت بلتستان کے حوالے سے، یقیناً بہت خوشی ہوتی ہے۔ دیگر جو ملکی بڑے بڑے چینلز ہیں
वहाँ पर कराची के जो मौसमी जो हालात होते हैं, मौसम के जो हालात होते हैं, वो ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर वो टीवी चैनल चलाते हैं। मगर गिलगित बल्तिस्तान वो इलाके जिसकी तरफ दीगर जो चैनल है कोई तवज्जो नहीं दे रहे हैं। इस बात का एहसास सिर्फ नहीं यहाँ के मकामी सहाफ़ी बरादरी को है, बल्कि यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में बसने वाले और मीडिया से जो है रिलेटेड बहुत सारे लोगों को इस एहसास महरूमी जो है उनमें पाई जाती है कि जो मुल्क की सतह पर बड़े जो चैनल हैं वो यहाँ की तरफ बिल्कुल नहीं देखते। और जहाँ तक K2 TV ने जो नशरियात गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से जो शुरू किया है, जो बुलेटिन में जो गिलगित बल्तिस्तान की ख़बरें जो शामिल करते हैं, तो यकीनन ये बहुत खुशी होती है। और यहाँ जो ब्यूरो सेटअप जो कायम करने जा रहा है, तो उसमें भी इंशाअल्लाह हम यकीन और उम्मीद रखते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से पहले से ज़्यादा गिलगित बल्तिस्तान को K2 TV जो है अहमियत देगा। बहुत शुक्रिया मिस। बहुत शुक्रिया रुस्तम साहब, सबसे पहले आपका शुक्रिया। नाज़रीन, ये थे हमारे सीनियर जर्नलिस्ट, वो जर्नलिस्ट जिन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में सहाफ़त की दाग बेल डाली। ये वो जर्नलिस्ट हैं जिनकी वजह से आज सहाफ़त जिस मकाम पे है गिलगित बल्तिस्तान में, ये सारा क्रेडिट इन्हीं को जाता है। नाज़रीन, इनकी बातें आपने सुनी। इन्होंने जो गिलगित बल्तिस्तान में मीडिया के हवाले से बात की, गिलगित बल्तिस्तान के इश्यूज़ के हवाले से बात की, और इसको कवर किस तरह किया जाए या किस तरह कवर होते रहें ये इश्यूज़, इनके ऊपर इन्होंने बात की, इन्होंने सजेशन दिए, और ये सारी कीमती आरा जिसके लिए हम इनके शुक्रगुज़ार हैं। इससे पहले नाज़रीन, हमने आपको मुख्तलिफ़ पॉलिटिशियंस से मिलवाया, लॉयर्स से मिलवाया, और जो दूसरे शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले ख़ास अफराद से हमने आपकी मुलाकात करवाई। नाज़रीन, ये वो मरहला है जो गिलगित बल्तिस्तान की तारीख़ में आज पहली दफ़ा हो रहा है। ये इस प्रोग्राम के थ्रू हो रहा है जिसको आवाज़ गिलगित बल्तिस्तान का नाम दिया गया है। और ये वो प्रोग्राम है जो अब हर हफ्ते में यानी एक दिन गिलगित बल्तिस्तान से बाकायदा रिकॉर्ड होगा और ऑन एयर होगा। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में जितनी आपको मालूमात हुई हैं, जिन लोगों से आपकी मुलाकातें रही हैं, इसकी कंटिन्यूटी में हम अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह कुछ और अपने यहाँ के इलाके के जिनको क्रीम कहते हैं उस तरह के शख्सियात से आपकी मुलाकात करवाएंगे। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।